जमायत तशरीफ़ रखे। खुदावंद आप सबके साथ हो। आए हम इबादत की तरतीब का आगाज़ करें। इस शायर बानी की तरतीब की किताब पहले सफ़े पर से। ऐ कादिर मुतलक खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है। तुझे सब मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई बेग छुपा नहीं। अपने रूह कुदस के नाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से आए कदूस खुदा, आए कदूस खुदा, आए कदूस खुदा। सुनो इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा उसकी मानीद यह है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरेत और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। आए अजीज़ो, हम आज यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा का पाक तरीन कलाम सुनें और खुदावंद के बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आएँ, कुछ देर खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगें, ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सकें। सब मिलकर कहें, आए आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन आरास्ती से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह माफ़ कर। अपने रूह कुदस के ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर माफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे मुनज्जी और खुदावंद यीशु मसीह की दावत सुनो। मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को नजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं, अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा है। खुदा हमारे आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब से जो अपने भाइयों और बहनों को माफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है, वो हम पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उससे हमको रिहाई दे, हर तरह की नेकी में हमको मुस्तक़िल व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से आमीन। खुदा का शुक्र हो। आइए हम सब खड़े हों और खुदावंद की हमदो तारीफ़ करते हुए गीत नंबर 60 गाएं। गीत नंबर 60, भलिया इस जग ते मेला घड़ी।
अभी मौका है कि हम दुआ करें आज के दिन के लिए, मौके के लिए, इन सांसों के लिए, इस शर्फ के लिए जो खुदावंद ने हमें बख्शा कि हम उसके घर में आके उसकी हमदो तारीफ़ कर सकें। हमें बख्शी है ऐ खुदावंद, तू जो था, जो है और चलता आने को है। हम तेरी बेपनाह मोहब्बत के लिए, तेरी वफ़ादारी के लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें ज़िंदों की ज़मीन पर इसलिए रखा कि हम तेरे नाम को इज़्ज़त और तेरे नाम को जलाल दें, क्योंकि तू जलाल का बादशाह है, तू रब खुदावंद बादशाह है, तू बादशाहों का बादशाह है। हम सबसे पहले इस बात के लिए खुदावंद आज हम तेरे हजूर सब मिल जुल कर तेरी प्रस्तिश करते हुए, तेरे गीत गाते हुए, तेरी महसना गाते हुए इस बात को याद करते हैं कि खुदावंद तू हमसे चाहता है कि हम अपने सांस जो तेरे लिए हम गुजारें। ऐ खुदावंद हर सांस हमारा तेरे लिए हो। हम तेरे खादम के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं जिनको तूने बड़ी हिफाजत और सलामती से खुदावंद उनको अपने घर में रखा है और तेरे नाम की ताज़ीम और तेरे नाम की तारीफ़ के लिए अपने आप को खुदावंद उन्होंने पेश किया है। ऐ खुदावंद उनके बच्चों पर, उनकी मिसेस पर तेरा हाथ चाहते हैं, तो अपने खादम को अपने जलाल के लिए कसरत इस्तेमाल कर। ऐ खुदावंद तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि तूने उनको तंदुरुस्ती, हिफाजत और सलामती बख्शी है। ऐ खुदावंद एक घनौने हालात से उनको बचाया है, तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। इन सारी मोहब्बतों के लिए तेरा शुक्र हो, क्योंकि शाफी तू है। तूने सलीब पर जान देकर हम बदकारों के लिए खून बहाकर हमारे लिए शिफा जारी और सारी की। तूने अपने बंदा को सलामती बख्शी, हिफाजत की, उनकी सेहत बरकरार की, तेरा शुक्र करते हैं। बाकी जो मांदा कमज़ोरी है वो भी यीशु अपने पाखून से दूर करना, ताकि खुदा का नाम हमेशा इस घर में, तेरा नाम जलाल
जलाल पाता रहे, और तू अपने खादम से जितनी खिदमत लेना चाहता है अपनी ऐन मर्जी के मुताबिक कर। ए खुदा सुशील के लिए ख़ास बरकत मांगते हैं, उस पर तेरा फजल वाला हाथ हमेशा ठहरा रहे, और वो खुदावन तेरे नाम की ताज़ीम के लिए अपने आप को पेश करता रहे। हम जितने लोग तेरे कदमों में आए हैं हम सबको घरानों को बरकत दे, ताकि हम तेरे नाम को जलाल दें। नौजवान नस्लें तेरे हजूर आएँ, तेरी महिमा तेरी सना गाएं, ताकि खुदा का नाम इस घर में हमेशा जलाल पाता रहे। तेरा शुक्र अदा करते हैं, इन साज़ों आवाज़ों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ये दुआ तेरे बेटे यीशु मसीह शाफी नाम से मांग कर पाते हैं, आमीन। आमीन। तब्दी है तेरा प्यार निराला है। खुदा के खादिम पादरी हिस्कियल सरोज साहब का लिखा हुआ ये गीत है। आए हम खुदा उनकी हमदो तारीफ़ करते हुए उसकी बारगाह में उसका शुक्र अदा करें।
सब खुश हैं? शुक्र है जी खुदा का। शुक्र। स्माइल आपकी हंसें, स्माइल करें, पता चलता है खुश हैं। आज हम भी बहुत खुश हैं। आज हमारे दरमियान खुदा के खादिम बिशप को एडिटर शहजाद गिल साहब मौजूद हैं और हमारे चर्च की सेंट जॉन्स की इस कलीसिया की रिवायत रही है कि हम फिर गर्मजोशी के साथ खुदा के खादमों का इस्तकबाल करते हैं, उनको वेलकम करते हैं। तो इससे पेश करके आज का जो कलाम है, हवाला जात है, उनके बारे में बताया जाए। मैं चाहूँगा कि अगर इंतज़ामिया रेडी है, तैयार है, तो मैं चाहूँगा कि बिशप साहब को हम वेलकम करना चाहेंगे और बिशप साहब को बुलाना चाहेंगे और खुशी की बात है, खुदावंद का शुक्र करेंगे कि हमारे जो आगे लीडर्स हैं, खुदावंद जो है उनको इस्तेमाल कर रहा है ताकि उसके नाम का जलाल ज़ाहिर हो। थैंक यू बिशप साहब। पहले दुआ कर ली जाए शुक्रगुजारी की, उसके बाद फिर हवाला जात जो हैं उसके बारे में बताया जाएगा। और आज दुआ में हमने इस दुआ के अंदर याद करना है उन लोगों को याद से निकाला है, दुख से निकाला है। लेकिन जैसे अभी हम गीत गा रहे थे, कौन सा गीत था? तेरी रहमत अबदी है और तेरा प्यार निराला है। तो हमने उसका शुक्र करना है, उसकी रहमत है। हर रात के बाद दिन भी आता है और दुख के बाद सुख भी आता है। तो हम इन चीज़ों को आज अपने जहन में रखेंगे और दुआ करेंगे। क्या खुदावंद, तू ही प्यार करने वाला है और तेरा प्यार सबसे निराला है। तो मैं चाहूँगा कोई भी आप में से खड़ा होके या खड़ी होके इन चीज़ों के लिए दुआ कर सकते जी। इस मौका के लिए प्यारे खुदावंद, जिसमें हम सब तेरी बारगाह में मौजूद हैं, तेरी नेमतों के लिए, तेरी बख्शिशों के लिए, तमाम बरकतों के लिए तहे दिल से तेरे शुक्रगुजार हैं प्यारे खुदावंद। ख़ास तौर पर इस वक्त प्यारे खुदावंद, तेरे खादिम हमारे रहनुमा ने जिन इलाक़ों और ममालिक का ज़िक्र किया प्यारे खुदावंद, जो कुदरती आफात जैसे ज़लज़लों का शिकार हुए और बहुत सी जानें ज़ाया हुई, बहुत सी इमलाक का नुकसान हुआ प्यारे खुदावंद। ऐ बाप आसमानी, उन पर तेरे रहम, करम और फ़ज़ल का हाथ मांगते हैं प्यारे खुदावंद। सब सोगवार ख़ानदानों के लिए, उन ज़ख्मियों के लिए प्यारे खुदावंद तुझसे रहम, करम और फ़ज़ल मांग लेते हैं। ख़ास तौर पर प्यारे खुदावंद, गुज़रे हुए दिनों में जो भी हादसात हुए, उन सब में तेरे पाक रूह का फ़ज़ल ऐसा रहा कि बहुत से लोग बच गए, बहुत से लोग तेरी पाक मर्ज़ी से तेरे पास वापस लौट गए। तमाम दुख में मौजूद इस वक्त तमाम लोगों पर तेरा खुदावंद तेरे पाक रूह का फ़ज़ल चाहते हैं, तेरा इत्मीनान और तसल्ली चाहते हैं और तेरी बारगाह में यकदिल यकजान होकर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और तेरी रहमत मांगते हैं प्यारे खुदावंद, तेरा फ़ज़ल मांगते हैं। बाकी मानदा इबादत पे और हम्द व सना पर तेरा फ़ज़ल हो। तमाम साज़ों के लिए, आवाज़ों के लिए तेरे पाक रूह का मसा हो प्यारे खुदावंद। और इबादत के तमाम हिस्सों में तिलावत कलाम पाक से लेकर पैगाम तक और कलमात बरकत तक, बाप आसमानी हर एक हिस्से में तो हमें बड़ी बरकत दे। और ये सारी दुआएं, शुक्रगुजारियाँ तेरी पाक हजूरी में रखते हैं, क्योंकि मांगते और पा लेते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के पाक और मुबारक नाम में, आमीन। आमीन। पहली तिलावत कलाम मुक़द्दस की पहली किताब पुराने अहदनामे में से पैदाइश की किताब 45वां बाब पहली 5 आयत। पैदाइश 45वां बाब पहली 5 आयत। कौन पढ़ना चाहेगा इस हवाले को? ठीक, आप नेक्स्ट सर। ठीक है सर। दूसरी हमारी नसीहत के लिए जो तिलावत कलाम पाक में की जाएगी वो होगी मुक़द्दस पौलुस रसूल का रोमियो के नाम लिखा गया खत।
11वां बाब पहली 2 आयत, रोमियो 11वां बाब पहली 2 आयत। बेटा चले आप पढ़, ठीक। इसके बाद हम खुदावन की हमदो तारीफ करते हुए गीत गाएंगे, गीत 369, तेरे मार खाने से यीशु मैंने शिफा पाई है। और फिर आज की जो तीसरी तिलावत है मुकद्दस इंजील में से, वो होगी मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील 15वां बाब 10वीं से 20वीं आयत। मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील 15वां बाब 10वीं से 20वीं आयत। पिछले दिनों में किसी को याद है कि कुछ दिन मनाए गए हैं? कौन से दिन मनाए गए हैं? 14 अगस्त मनाया गया है, जश्न आज़ादी। किस दिन मनाई जाती है? 14 अगस्त की नमाज किस दिन पढ़ी जाती है और कितने बजे पढ़ी जाती है? 19 अगस्त को सुबह 8 बजे? नहीं, 14 अगस्त को ही की जाती है ना। और हमारे लिए 14 अगस्त का मतलब क्या है? आज़ादी। मैंने तो देखा है वो ऊँकू ही है, मतलब गली मोहल्ले में यही है। तो हम खुदा का शुक्र अदा करेंगे, खुदा ने हमें हमारा मुल्क दिया, पाकिस्तान दिया, हमें चर्चेस दिए, घराने दिए, ताकि हम रह के खुदावन की आज़ादी के साथ जो है हम दो तारीफ़ कर सकें, उसका शुक्र अदा कर सकें। आपको हालात पता नहीं है, दुनिया के अंदर वो लोग भी हैं जो तरसते हैं इन चीज़ों के लिए। आज़ाद मुमलिकत होना बहुत बड़ी बात है, जहाँ पे रोज़ जंगो जदल है, जिनको 1 मिनट का नहीं आगे पता कि जंग लग जाए क्या हो जाए। आप लोग लकी हैं, खुशकिस्मत हैं कि खुदा ने आपको पाकिस्तान जैसी सरजमीन दी है। इस मुल्क में सारा कुछ है। आप ये ना कहें कि सिस्टम ख़राब है, आप कहें कि मैं खुद ख़राब हूँ। जिस दिन आप ये कहना शुरू हो जाएंगे ना कि मैं ख़राब हूँ और मैं ठीक होऊंगा, उस दिन सिस्टम भी ठीक हो जाएगा। फिर 11 अगस्त को माइनॉरिटी डे मनाया गया, अक़लियतों का दिन। 11 अगस्त को हमारे कायद ने मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने अपनी स्पीच एक तकरीर की थी जिसमें जिक्र किया गया था। तो उसके लिए भी काम आपको पता है, शुक्र है खुदा का, ये हम आज़ाद हैं। मुश्किलात तो हैं लेकिन फिर भी आज़ाद हैं। 19 अगस्त को यौम इंसानियत, जिसकी बड़ी कमी है, अशद ज़रूरत है हमें। इंसानों को कैल्शियम की, विटामिन की कमी नहीं है, इंसानियत की कमी है। और ये इंसानियत किसी ड्रिप की फॉर्म में, किसी इंजेक्शन की फॉर्म में नहीं मिलती, ये हिदायत से मिलती है, ये खुदा के पाक रूह से मिलती है। हमने अपनी दुआओं के अंदर ये भी याद रखना है और अपने आप को चेंज करना है, तब्दील करना है, और खुदा कहना है कि हमारे अंदर इंसानियत पैदा कर, ताकि हम अपने से बढ़कर दूसरे को जान सकें। 10 अहकाम में क्या लिखा गया है? अपने को कैसे मोहब्बत करनी है? प्यार, ठीक है, अपनी मानद मोहब्बत करनी है। तो खुदावंद यीशु मसीह, जैसे भी हमने इबादत की शुरू में कहा, क्या कहता है कि एक दूसरे से जैसे मेरे। ये इंसानियत है, ये मोहब्बत है, ये प्यार है। तो इसके लिए हमें दुआ करनी है, अपने आप को तब्दील करना है। खुदा को कहना है कि हमें तब्दील कर, बाहर से नहीं। बाहर से तो हम हो जाएंगे, अंदर से तब्दील करें, पाक रूह की हिदायत हमें अता करें। तो आज 22 अगस्त को बल्कि मज़हब के नाम पर तशद्दुद के खात्मे का दिन भी मनाया जाएगा 22 अगस्त को। और 16 अगस्त को किसी को अगर याद हो कि पिछले सालों में एक बहुत बड़ा वाक़या पेश आया था, बड़ा दिल खराश वाक़या, जड़ामाला, हमने दुआओं में से भी याद रखना है और खुदा से कहना है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान में अमन हो, सलामती हो, सुलह हो, और जो इस तरह के वाक़यात हैं वो आगे से रूनुमा ना हो। और जैसे शुरू में मैंने कहा कि सबसे पहले आपने कहना है कि मैं तब्दील हूँ,
मैं ठीक हूँ, फिर ये चीज़ें ठीक होंगी। तो अभी मौका है कि हम कलाम पाक की तिलावत सुने। पहली तिलावत खुदा हमारे लिए आज की पहली तिलावत। और खुदा ने याकूब से कहा कि उठ बैतेल को जा और वहीं रह, और वहाँ खुदा के लिए जो तुझे उस वक़्त दिखाई दिया जब तू अपने भाई यसू के पास से भागा जा रहा था, एक मज़बा बना। तब याकूब ने अपने घराने और अपने सब साथियों से कहा कि बेगाना देवताओं को जो तुम्हारे दरमियान हैं दूर करो, और तहारत करके अपने कपड़े बदल डालो, और आओ हम रवाना हों और बैतेल को जाएं। वहाँ मैं खुदा के लिए जिसने मेरी तंगी के दिन मेरी दुआ कबूल की और जिस राह में मैं चला मेरे साथ रहा, मज़बा बनाऊँगा। तब उन्होंने सब बेगाना देवताओं को जो उनके पास थे और मंदिरों को जो उनके कानों में थे याकूब को दे दिया, और याकूब ने उनको उस बलूत के दरख्त के नीचे जो सिकम के नज़दीक था दबा दिया। और उन्होंने कूच किया, और उनके आसपास के शहरों पर ऐसा बड़ा खौफ छाया हुआ था कि उन्होंने याकूब के बेटों का पीछा ना किया। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। क्या खुदा ने अपनी उम्मत को रद्द कर दिया? हरगिज़ नहीं, क्योंकि मैं भी इस्राएली अब्राहम की नस्ल और बिन्यामीन के कबीला में से हूँ। खुदा ने अपनी उस उम्मत को रद्द नहीं किया जिसे उसने पहले से जाना। क्या तुम नहीं जानते कि किताब मुक़द्दस एलिया के ज़िक्र में क्या कहती है? क्या वो खुदा से इस्राएल की यूँ फरियाद करता है कि खुदा के पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबके लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। आमीन। खुदा का शुक्र हो। आइए हम सब खड़े हों, अपने आप
तीसरी तिलावत अंजील मुक़द्दस में से। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, फिर उसने लोगों को खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, फिर उसने लोगों को पास बुलाकर उनसे कहा कि सुनो और समझो, जो चीज़ मुंह में जाती है वो आदमी को नापाक नहीं करती, मगर जो मुंह से निकलती है वही आदमी को नापाक करती है। उस पर शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या तू जानता है कि फरीसियों ने ये बात सुनकर ठोकर खाई? उसने जवाब में कहा, जो पौधा मेरे आसमानी बाप ने नहीं लगाया जड़ से उखाड़ा जाएगा। उन्हें छोड़ दो, वो अंधे राह बताने वाले हैं, और अगर अंधे को अंधा राह बताएगा तो दोनों गड्ढे में गिरेंगे। पतरस ने जवाब में उससे कहा, ये तमसील हमें समझा दे। उसने कहा, क्या तुम भी अब तक बेसमझ हो? क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुंह में जाता है वो पेट में पड़ता और मज़बला में फेंका जाता है? मगर जो बातें मुंह से निकलती हैं वो दिल से निकलती हैं, और वही आदमी को नापाक करती हैं, क्योंकि बुरे ख्याल, खून रेजियाँ, ज़नाकारियाँ, हरामकारियाँ, चोरियाँ, झूठी गवाहियाँ, बदगोइयाँ दिल ही से निकलती हैं। यही बातें हैं जो आदमी को नापाक करती हैं, मगर बगैर हाथ धोए खाना खाना आदमी को नापाक नहीं करता। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आमीन। सब मिलकर कहें, मैं ईमान रखता हूँ एक खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जो आसमान और ज़मीन और सब देखी और अनदेखी चीज़ों का खालिक है, और एक खुदावंद यीशु मसीह पर, जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से बेशतर, अपने बाप से मौलूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मौलूद, उसका और बाप का एक ही जौहर है। उसके वसीले से कुल चीज़ें बनी, वो हम आदमियों के लिए और हमारी निजात के वास्ते आसमान पर उतर आया, और रूह कुदस की कुदरत से कुंवारी मरियम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना, और पैंतुस पिलातुस के ऐद में हमारे लिए मसलूब भी हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ, और तीसरे दिन पाक नविश्तों के महबूब जब जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और बाप के दाहिनी तरफ बैठा है, वो जलाल के साथ जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आने वाला है। उसकी सुल्तनत ख़त्म न होगी। और मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर, जो खुदामंद और ज़िंदगी बख्शने वाला है, वो बाप और बेटे से सादिर है। उसकी बाप और बेटे के साथ परस्तिश और ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बानी बोला, मैं एक पाक आम रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का, जो गुनाहों की मुआफ़ी के लिए है, इकरार करता हूँ, और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आमीन। दुआ मांगे। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र और तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं कि तू भला है, तेरी शफ़क़त अबदी है, तो हमसे प्यार करता है। बेशक ज़िंदगी में मुश्किलात और परेशानियाँ आती हैं, लेकिन तू हमारा वो खुदा है जो हमारी परेशानियों को खुशियों में बदल देता है। इस वक्त हम तेरे खादिम के लिए ख़ास दुआ करते हैं, तो अपना हाथ बढ़ा और अपने बंदे के मुंह में अपना कलाम डाल, ताकि इस वक्त जो कलाम वो पेश करें तेरी तरफ से हो। हम अपने भाई गुड्डू के लिए और उनके पूरे ख़ानदान के लिए, उनके बच्चों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। स्टडी स्कूल के सारे काम के लिए भी तेरा शुक्र अदा करते हैं, और इस वक्त तेरे पाक रूह की रहनुमाई चाहते हैं। अपना हाथ बढ़ा और अपने बंदी की मदद और रहनुमाई कर,
भाई गुड्डू हकीम के लिए, उनकी मिसेस के लिए, भाई अर्डस के लिए, उनकी मिसेस के लिए, भाई नईम के लिए खास दुआ करते हैं तेरा शाफियात की तरफ बढ़े। नक्शीनी मैनल के लिए दुआ करते हैं अपना शाफियात का सेहत और नसीबे। जो बच्चे कामयाब हुए हैं खुदा हम उनके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने तालीम और इल्म हासिल करने में कामयाबी दी है। आने वाले वक्त में इन बच्चों को कामयाबी से हमदार कर और वालिदैन को उनकी खुशियाँ देखने के मौके अता फरमा। दुआ तेरे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। जमात बैठ से मैं दावत देना चाहूँगा जनाब बिशप साहब को कि आके जो कलाम उनको दिया गया है वो हमारे साथ आके शेयर करें, हमें कलाम की सच्चाइयाँ हमारे तक पहुँचा सकें। जी बिशप साहब सर। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं इज़्ज़तमाब द वेरी रेवरेंड इमैनुअल खोकर साहब का शुक्रगुजार हूँ, पादरी सुशील साहब का, रफ़ाक़त ख़वातीन का, सेक्रेटरी साहब का और ऑफिशियल बोर्ड का, और इसके साथ साथ मैं तक़द्दस माब बिशप डॉक्टर आज़ाद मार्शल जो कि आर्च बिशप हैं चर्च ऑफ पाकिस्तान के और डायसिसन बिशप हैं चर्च ऑफ पाकिस्तान डायसिस ऑफ रायवंड के, उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। आज सेंट जॉन्स में मेरा कोएजिटर बिशप बनने के बाद दूसरा विज़िट है। ये दूसरी कलीसिया है जिसमें मैं आया हूँ। आपके प्यार के लिए, इस पुरतपाक इस्तकबाल के लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए अपने सरों को झुकाएं और एक दफ़ा फिर से दुआ मांगें। बरबर के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद कि तू हमें ज़िंदगी अदा करने वाला। आज जब हम तेरे सामने हाजिर हैं, तेरे कदमों में झुकते और तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद तेरा कलाम लिखा हुआ हमारे हाथों में है जिसे हम पढ़ सकते हैं, और इस कलाम के वसीला से खुदावंद तो हमारी रहनुमाई करता है। तेरा कलाम खुदावंद दोधारी तलवार है जो बंद बंद और गुदे गुदे को जुदा कर देता है। तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। खुदावंद इसी कलाम के वसीला से तुम्हारी ज़िंदगियों को संवारता है। इस कलाम के वसीला से खुदावंद तुम्हारी ज़िंदगियों को छू कर सारी तारीकी को दूर करता और अपना नूर हमारी ज़िंदगी में खुदावंद तो लेकर आता है। खुदावंद तू मेरे होंठों को छू और पाक कर, क्योंकि ये सब कुछ मांगते तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन। पादरी सुशील साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आपने जो सारे इन अयाम के बारे में बताया जो हमने सेलिब्रेशंस की, 11 अगस्त को यौम अक़लियत मनाया गया, 14 अगस्त को हमने जश्न आज़ादी मनाया, और 14 अगस्त को ही हमने अपने जो प्यारे आर्च बिशप साहब हैं उनकी बर्थडे भी सेलिब्रेट की, जिसके लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं उनकी ज़िंदगी और सलामती के लिए। पादी साहब ने 16 अगस्त का जिक्र किया। 16 अगस्त 2023 को जो कुछ जड़ावाला में हुआ, वहां पर तकरीबन 26 चर्चेस को तबाह कर दिया गया, जला दिया गया, और तकरीबन 86 घर जो हैं उनको मुकम्मल तौर पर जला दिया गया। ये वाकया 16 तारीख को हुआ और 17 तारीख को हम लोग वहां पर पहुंचे और हमने अपनी आंखों से ये सब कुछ देखा कि हमारी माएँ, बहनें, बेटियां, उन्होंने खेतों में जाकर पनाह ली, उनके सर के ऊपर दुपट्टा भी कोई नहीं था। हमारे बच्चे रो रहे थे और हम एक बच्चे से मिले, छोटा सा बच्चा था 12 साल का, और वो रो रहा था, बिलक बिलक कर रो रहा था। जब हमने उसे पूछा तो कहता मेरा चर्च जला दिया गया, मेरी बाइबल को जला दिया गया, और वो बिलक बिलक कर रो रहा था। और इसी तरह बहुत सारी ऐसी स्टोरियां हैं जो हम वहाँ पर देखते हैं। और वो बच्चा, उसकी माँ संडे स्कूल की टीचर है जिसने उसकी तरबियत की थी। हम तकरीबन 1 साल के बाद जब वहाँ पर गए हैं तब भी वो बच्चा हमें मिला, तब भी जब हमने चर्च का जिक्र किया तो वो फिर से रोना शुरू कर दिया। ठीक 1 साल के बाद भी उसने कहा मेरा चर्च जो था उस वक्त जला दिया गया था, बाइबल मुकद्दस को जला दिया गया था। और फिर हमने यौम अक़लियत मनाया जहाँ पर माइनॉरिटीज़ के तहफ़्फ़ुज़ की बात की जाती। अभी गुज़िश्ता दिनों पतोकी में हमारा एक बेटा
جس کے 4 بچے ہیں اور ایک بیوہ چھوڑی اس نے صرف پانی پینے پر، پانی پینے، اسے پیاس لگی تھی، پانی پینے پر اس کا گلا کاٹ دیا گیا۔ دکھ کی بات ہے، بہت انتہائی دکھ کی بات ہے کہ صرف پانی پینے پر جان کو ختم کر دیں۔ اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے واقعات ہیں جن کو ہم یاد کرتے ہیں کہ بحیثیت پاکستانی جو ہم نے فیس کی ہیں، جہاں پر ہماری آبادیوں کو جلا دیا گیا، ہمارے لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا، جہاں پر میاں بیوی شمع اور شہزاد ان کو ان کے بچوں کے سامنے ننگا کر کے گھسیٹا گیا اور ان کو زندہ جلا دیا گیا، جن کی صرف ہڈیاں بچی۔ یہ وہ سارے دکھ اور مصیبتیں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں، اور ان دکھ اور مصیبتوں کی وجہ سے کیا ہوا ہے؟ بہت سارے لوگ پاکستان چھوڑ کے چلے گئے، بہت سارے لوگ پاکستان کو چھوڑ کر یہاں سے چلے گئے، لیکن جو یہاں پر موجود ہیں ہمیں خدا نے اسی لیے رکھا ہے تاکہ ہم اس کے نام کی گواہی دے سکیں، کیونکہ یہ زندگی جو خدا نے ہمیں عطا کی ہے یہ اسی کی ہے، یہ اب ہماری نہیں ہے۔ ہمیں خدا نے اسی لیے رکھا تاکہ ہم اس کے سچے گواہ بن سکیں، تاکہ ہم ایسی زندگی جی سکیں جو دوسروں کے لیے مثالی زندگی ہو۔ ہم اپنی زندگی سے خداوند یسوع مسیح کو منعکس کریں۔ یسوع میری اور آپ کی زندگی سے نظر آنا چاہیے۔ اور ہم بھی شاید اپنے لیے یہ سوال اٹھا سکتے ہیں، جس طرح سے پولس رسول یہ کہتا ہے، وہ کہتا ہے کیا خدا نے اسرائیل کو رد کر دی؟ آج ہم کہیں کہ کیا خدا نے پاکستانی جو مسیحی ہیں ان کو رد کر دی ہے؟ آئیے خدا کے کلام میں سے سیکھتے ہیں کہ بالکل وہ بھی یہی کہتا ہے پولس رسول، نہیں، اور ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ خدا نے اپنے لوگوں کو رد نہیں کیا۔ جو پہلا حوالہ جو کہ 45واں باب تھا، وہ یوسف کی کہانی ہے، مقدس یوسف کی، جسے یعقوب بہت زیادہ پیار کرتا تھا اور اس کے لیے خوبصورت اس نے لباس بھی بنایا تھا، لیکن اس کے بھائی کیا کرتے تھے؟ اس سے نفرت کرتے تھے اور انہوں نے اسے بیچ دیا، اور بیچنے کے بعد جو کچھ یوسف کی زندگی پر گزرا کہ وہ غلاموں کی طرح مصر میں لایا گیا، لیکن وہ اپنے ایمان پر قائم رہا اور اسے خدا نے اتنی عزت بخشی کہ اسے پورے مصر کا حاکم بنا دیا۔ لیکن اس میں خدا کا ارادہ اور منصوبہ تھا جو خدا وقت پر ظاہر کرتا ہے۔ یہ 45ویں باب کو پڑھیں تو جب اس کے سارے بھائی اس کے سامنے موجود تھے، اس نے اپنے چھوٹے بھائی بنیامین کو اپنے پاس رکھ لیا تھا، اور جب ان کے اوپر وہ ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ وہ کون ہے تو اس نے سب کو باہر نکال دیا، اور نکالنے کے بعد یہاں پر لکھا ہے کہ وہ اتنی اونچی اونچی آواز میں رویا کہ باہر تک آواز گئی اس کے رونے کی، اور اس نے کہا میں یوسف ہوں۔ جب اپنے بھائیوں کو اس نے یہ بات بتائی تو اس کے بھائی ڈر گئے، کیونکہ ان کے لحاظ سے یوسف مر چکا تھا، لیکن یہی وہ وقت تھا جب اس نے اپنے آپ کو ظاہر کیا اور اس نے کہا کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، مجھے خدا اپنے مقصد اور منصوبے کی وجہ سے یہاں پر لے کر آیا تاکہ ان جانوں کو بچا سکے۔ اور خدا نے یعقوب کو اور اس کے گھرانے کو کال میں مرنے نہیں دیا، بلکہ مصر میں آ کر وہاں پر اناج کی فراہمی تھی۔ یہ وہ خدا کا منصوبہ تھا جو خدا اپنے بندے کے ذریعے سے پورا کرتا ہے۔ جڑاوالا میں جو کچھ ہوا وہ دکھ کی بات ہے، وہ نفرت کی بات ہے۔ جس طرح سے یوسف کے بھائی اس سے نفرت کرتے تھے، جڑاوالا میں بھی ہمیں نفرت نظر آتی، پلان کر کے سب کچھ کیا گیا۔ لیکن میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو ادارے ہیں انہوں نے وہاں پر جا کر کام کی، خدمت کی، بچوں کے ساتھ میوزک اور گیت گائے، خواتین کے ساتھ دعا کی، ان کے ساتھ گیت گائے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے ایک جگہ پر وزٹ کیا جہاں پر ایک صاف پانی کا پلانٹ لگایا گیا، پینے کے صاف پانی کا فلٹر لگایا گیا، پلانٹ لگایا گیا۔ اور جب اس کا افتتاح کرنے کے لیے وہاں پر گئے ہیں تو میں نے ایک شخص کو دیکھا جو پیچھے بیٹھا ہوا تھا، اور میں نے پادری صاحب سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ شخص ہے جو آیا ہے شکریہ ادا کرنے کے لیے، ایک مسلم بھائی
جو بیٹھا تھا شکریہ ادا کرنے کے لیے، اس نے کہا جو صاف پانی یہاں پر آپ نے پلانٹ لگایا یہ پانی ہم بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ بحیثیت مسیحی ہماری مثال ہے کہ ہمیں خداوند یسوع مسیح نے محبت کرنا سکھایا ہے، ہمیں برداشت کا خداوند نے سبق دیا، ہمیں معافی کا سبق جو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر سے دیا ہے کہ ہمیں ستایا جاتا ہے، ہمیں دکھ دیا جاتا ہے، لیکن ہماری زندگی یہ ہے کہ ہم خداوند کے حکموں پر عمل کریں، خداوند کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے ایک ایسی بھرپور زندگی گزاریں جیسی خداوند چاہتا ہے کہ ہم زندگی گزاریں۔ اب جہاں تک زندگی گزارنے کی بات ہے تو جو انجیلی بیان آپ کے سامنے پڑھا گیا اس کا پس منظر یہ ہے کہ جو فریسی تھے انہوں نے روایات کو بتانا شروع کر دیا تھا، خدا کے کلام کو چھوڑ کر وہ باتیں جو انہوں نے خود سے تیار کی تھی وہ لوگوں کو بتاتے تھے، اور اسی لیے انہوں نے کہا کہ یہ کھانا کھائے ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کیوں کھا رہے ہیں۔ تبھی خداوند یسوع مسیح نے بڑے خوبصورت انداز میں وہ باتیں کی کہ جو کچھ منہ سے اندر جاتا ہے وہ انسان کو ناپاک نہیں کرتا بلکہ جو اندر سے باہر نکلتا ہے۔ اور آج جب ہم اپنے معاشرے میں دیکھیں تو وہ ساری کی ساری باتیں جو خداوند یسوع مسیح نے کی ہیں وہ ساری ہمیں نظر آتی ہیں۔ آج چوریاں چکاریاں ہیں، آج بدکاریاں، آج زناکاریاں، آج جو کچھ لڑائی جھگڑے نفرتیں وہ سب کچھ ہمیں نظر آتا ہے، اور وہ کس وجہ سے ہے؟ جو کچھ اندر سے نکلتا ہے۔ اور خداوند نے دل کی بات کی، خداوند دل میں رہنا چاہتا ہے، اور خداوند یہ ہے جو دل کو تبدیل کرتا ہے۔ ازیکیل میں کہتا ہے کہ میں تمہارے اندر سے سخت دل نکال کر ایک گوشتین دل تمہیں عطا کروں گا، اپنا روح تمہیں عطا کروں گا، کیوں؟ تاکہ تم میرے احکام کو مان سکو۔ اور خداوند یسوع مسیح کے جو حکم ہیں، جو الفاظ ہیں، جو ان کی تعلیم ہے، وہ ہم ہر سنڈے سنتے ہیں۔ خدا کا کلام میری اور آپ کی زندگی تک پہنچتا ہے۔ میرے عزیزو، وہ کلام جب ہم اپنے دلوں میں لے کر اس کلام کے مطابق زندگی بسر کریں، خداوند یسوع مسیح نے برداشت کا ہی سبق دیا۔ اور جب ہم جو گزشتہ آیات ہے اس میں دیکھیں پطرس کی زندگی کے بارے میں، پطرس خداوند کا وہ شاگرد تھا کہ جسے خداوند نے چنا اور اسے کہا کہ میں تجھے آدم گیر بناؤں گا، کیونکہ وہ ماہی گیر تھا۔ لیکن اس کی اپنی ذاتی زندگی میں یہ دیکھیں کہ خداوند نے کہا کہ مر کے بعد دینے سے پہلے 3 دفعہ تو میرا انکار کرے گا، اور اس نے وہ انکار کیا۔ تیسری دفعہ جب کیا تو اسے یاد آیا کہ خداوند نے یہ کہا تھا۔ لیکن جی اٹھنے کے بعد خداوند یسوع مسیح پطرس کے پاس آئے اور 3 دفعہ اس سے پوچھا کہ تو مجھ سے پیار کرتا ہے؟ 3 دفعہ، اور تینوں دفعہ اس کا جواب یہی تھا۔ اور پھر روح القدس ملنے کے بعد پطرس کی جو زندگی ہے وہ تبدیل ہو گئی، اور دیکھیں پطرس کے وعظ کرنے سے 3000 لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا۔ اور میرے عزیزو، جو نجات ہے نہ ہم اپنے اعمال سے اس کو لے سکتے ہیں، یہ خدا کا فضل ہے، فضل ہی کے وسیلے سے ہمیں نجات ملی ہے، اور ہمارا یہ ایمان اور یقین ہونا چاہیے کہ ہمیں نجات مل چکی، ہم نجات یافتہ ہیں۔ اس سے آگے ہم نے اپنی زندگی کیسی بسر کرنی؟ خدا کا کلام جو ہمارے آباء و اجداد کے وسیلہ سے ہم تک پہنچا، اب ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کو اگلی نسل تک کیسے منتقل کریں گے، کیسے ایک ایسی بھرپور زندگی گزاریں گے کہ ہمارے بچے، ہمارے نوجوان بچے، ہمارے چھوٹے بچے جب خدا کا کلام سنیں گے وہ میری اور آپ کی زندگی کو بھی دیکھتے ہیں۔ اگر میں دعا کرتا ہوں تو میرا بچہ مجھے دیکھتا ہے، اگر میں خدا کا کلام کھولتا ہوں تو میرا بچہ مجھے دیکھتا ہے کلام پڑھتے ہوئے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے عزیزو یہ دیکھیں، اگر میں کوئی ایسا غلط کام کرتا ہوں تب بھی میرا بچہ مجھے دیکھتا ہے، وہ بھی ایک نمونہ وہ لے رہا ہے۔ اکثر ماں باپ چھوٹے بچوں کو کہتے ہیں جب باہر دروازہ ناک ہو تو اسے جا کے کہتے ہیں، باہر جا کے کہہ دو کہ گھر پہ نہیں ہے۔ وہ چھوٹا بچہ ویسے جا کے کہہ دیتا ہے، جب وہ بڑا ہو جاتا ہے تو وہ واپس آتا ہے
اور آ کر آپ کے سامنے جھوٹ بولتا ہے تو پھر آپ اس کو مارتے ہیں، اور وہ تھپڑ اس کے منہ پر نہیں ہے، ہم نے سکھایا۔ آج کا جو معاشرہ میرے عزیزوں، جس میں سوشل میڈیا کے ذریعے سے اور ہر جگہ سے جو تعلیم دی جا رہی ہے اور جھوٹی تعلیمات بھی پھیلائی جا رہی ہیں، جھوٹ بہت زیادہ پھیلایا جا رہا ہے، بہت زیادہ۔ اس لیے اگر ہم اپنے بچوں کو تعلیم و تربیت نہیں دیں گے، اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے، تو کہیں سے وہ ضرور سیکھ رہے ہیں۔ تو بحیثیت ماں باپ، بحیثیت کلیسیا، ہمارا ایک فرض ہے کہ جب بچے کو بپتسمہ دینے کے لیے یہاں پر لایا جاتا ہے، کچھ وعدے ماں باپ کرتے ہیں اور پھر کلیسیا وعدہ کرتی ہے کہ ہم ایک ایسی زندگی بسر کریں گے کہ یہ بچہ جب بڑا ہوگا، 12 سال کا ہوگا، تو یہ خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لے۔ آج پاکستان کے اندر جو نوجوانوں کی تعداد جو 30 سال سے کم ہے، وہ 26% ہے، 26%۔ نوجوانوں کی تعداد پاکستان میں سے بہت زیادہ ہے۔ اور جب ہم آ جائیں اپنے مسیحی نوجوانوں کو دیکھیں، تو میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے مسیحی نوجوان، ان کو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھیں اور خدا کا کلام ان کے ساتھ کھولیں، کیونکہ جب وہ دنیا میں جاتے ہیں، وہاں پر جا کر ان کو مشکلات اور مصیبتوں کو فیس کرنا پڑتا ہے، تو پیچھے ان کے بیک اپ کیا ہے، ہم نے ان کو سکھایا کیا ہے، ہم نے ان کے ساتھ خدا کا کلام کھولا، ہم نے ان کو ایمان میں اتنا مضبوط کیا کہ وہ اپنے ایمان میں مضبوط رہ سکیں اور قائم رہ سکیں۔ یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کریں اور ان کو سکھائیں۔ انجیلی بیان کا جو دوسرا حصہ ہے، وہ ہے اس عورت کے بارے میں جو خداوند یسوع مسیح کے پاس آئی اپنی بیٹی کی شفا کے لیے، اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اپنے بیٹوں کی روٹی لے کر کتوں کے آگے نہیں ڈالنی چاہیے۔ لیکن اس عورت کا ایمان دیکھیں، اس نے کہا کہ جو ٹکڑے میز پر سے گرتے ہیں وہیں سے وہ کھاتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کا ایمان دیکھ کر کہا کہ جا تیری بیٹی اچھی ہوئی۔ اسی طرح یائر کی بیٹی کے لیے بھی کہا خداوند نے۔ اور یہ جو مثالیں ہمیں ملتی ہیں ایمان کی، جب ہم خدا کے کلام مقدس کو دیکھیں تو دانیل کی زندگی میں دیکھیں، دانیل غیر قوم کے اندر رہتا تھا، لیکن وہ کیا کرتا تھا؟ دعا کرتا تھا۔ وہ اپنے آپ کو تیار کرتا تھا اس بات کے لیے کہ میں نے ان غیر قوم کے اندر رہ کر اپنے ایمان پر قائم رہنا ہے، اور میں نے وہ سب کچھ نہیں کرنا جو یہ غیر قومیں کرتی۔ جب روایات کی بات کی جائے میرے عزیزو، چونکہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں، ہمارے جو بڑے تہوار یا ہم کچھ مناتے ہیں، ان میں دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں۔ شادی کو ہی دیکھ لیں، صرف شادی کو، جو مہندی کی رسم منائی جاتی ہے، یہ ہندوانہ مذہبی رسم ہے جہاں پر وہ اس کو مذہبی طور پر مناتے ہیں، لیکن ہم اپنی شادیوں کے اندر بھی ان رسموں کو مناتے ہیں۔ پھر ہمارے اندر یہ ہے نظر لگ جانے کا کانسیپٹ، کہ نظر لگ گئی ہے۔ خدا کے کلام میں ایسی کوئی بات نہیں، ہمیں خداوند پر بھروسہ کرنا سکھایا گیا، ہمیں اپنے ایمان پر مضبوط ہونا، خدا کے کلام کو کھولیں اور پڑھیں اور سیکھیں خدا کے کلام میں سے۔ ہمارے ایمان کی آزمائش ضرور کی جاتی ہے، لیکن ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم رائی کے دانے جتنا ایمان ہے تو پہاڑ سے کیا تو وہ سمندر کی تہہ میں چلا جائے۔ آج سب سے زیادہ بحیثیت مسیح ہم ستائے جاتے ہیں، ہمیں دکھ دیا جاتا ہے، ہمیں تکلیفیں دی جاتی ہیں بحیثیت مسیح، لیکن خداوند یسوع مسیح نے بڑے خوبصورت الفاظ میں یہ کہا تھا کہ میرے نام کی وجہ سے لوگ تمہیں ستائیں گے، تمہیں ماریں گے، کوٹیں گے، تمہیں عدالتوں میں پیش کیا جائے گا، گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا، بلکہ خوشی کرنا۔ خدا کا پاک روح تمہاری رہنمائی کرے گا کہ تم نے کیا کہنا ہے۔ مشکل اور مصیبت سے گھبرانا نہیں، بھاگنا نہیں، بلکہ کھڑے ہو کے اس کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ہم اگر ایک نظر دوڑائیں صرف پاکستان کے اندر، ہمارے اداروں کی کیا حالت ہے،
ہم جانے و پہچانے جاتے تھے سروسز کی وجہ سے، ہاسپٹلز کی وجہ سے، سکولز کی وجہ سے، لیکن ان اداروں کی حالت آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی اور اس کا ذمہ دار نہیں ہے۔ ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم یہاں تک پہنچ کیسے گئے، اور اب ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے سامنے منہ کے بل گریں، خدا سے توبہ کریں، خدا سے معافی مانگیں تاکہ خدا ہمیں بحال کرے۔ لگتا ہے ایسے جیسے خدا نے رد کر دیا، لیکن خدا رد نہیں کرتا۔ 400 سال کی مصر کی غلامی میں رہنے کے باوجود بھی جب انہوں نے خدا سے دعا کی تو خدا نے موسیٰ کو بھیجا تاکہ وہ ان کو مصر کی غلامی سے نکال سکے۔ 40 دن کا سفر 40 سال میں اس لیے بدل گیا کیونکہ نافرمانی انہوں نے کی تھی خدا کی، بڑبڑانا شروع کر دیا تھا خدا کے سامنے، لیکن پھر بھی خدا نے اپنے ارادے کو نہیں بدلا، کیونکہ خدا کے کلام میں یہ لکھا ہے کہ خدا انسان نہیں جو اپنے ارادے کو بدل لیتا۔ خداوند جو ارادہ اور منصوبہ رکھتا ہے وہ ہر ایک زندگی کے لیے خدا نے اپنا پلان اور منصوبہ رکھا اور وہ اس پلان کو پورا کرتا ہے۔ خداوند ہمیں نہیں چھوڑتا، ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں، ہم خدا سے دور چلے جاتے ہیں، لیکن وہ ہمارا انتظار کرتا ہے تاکہ ہم اس کے پاس واپس آئیں توبہ کر کے اور اس کے سامنے جھکیں، اس کی شکر گزاری کریں، اور وہ پھر ہمیں اپنے سینے سے لگاتا ہے، ویسے ہی جیسے مصرف بیٹا اپنے باپ سے لے کر سب کچھ چلا گیا اور وہاں جا کر اس نے اجاڑ دیا اور وہاں بیٹھ کر اس نے یہ سوچا کہ میں اپنے باپ کے گھر میں جاتا ہوں، میں اپنے باپ کے گھر میں جاتا ہوں اور وہاں پہ بحیثیت نوکر ہی کام کر رہا ہوں۔ لیکن جب وہ واپس آیا تو کیا لکھا ہے، باپ روز نکل کے راہ تکتا تھا، جب وہ واپس آیا تو اس نے اس کو سینے سے لگایا اور کہا اس کے پاؤں میں جوتی پہناؤ، اس کے انگوٹھی پہناؤ، کیوں؟ کیونکہ یہ بیٹا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا نے مجھے اور آپ کو بھی بیٹے اور بیٹیاں بنایا، اور جتنوں نے اسے قبول کیا خدا نے انہیں اپنا فرزند بننے کا حق بخشا۔ وہ نہ خون سے نہ جسم کی خواہش سے بلکہ خدا سے پیدا ہوئے ہیں، اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ہم خداوند کے خاندان کا حصہ ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ اب ہم انتظار کرتے ہیں خداوند کے آنے کا، اس کی آمد کا۔ ابھی پادری صاحب نے ذکر کیا ہے کہ جو زلزلے آئے ہیں انڈونیشیا میں، جو 7.7 جس میں تقریباً 60 سے زیادہ لوگ جو ہیں ان کی جانیں چلی گئی۔ اس سے پہلے وینزویلا میں زلزلہ آیا۔ خداوند یسوع مسیح کی باتیں پوری ہوتی ہوئی ہمیں نظر آتی، بنچال آئیں گے، قوموں پر قومیں چڑھائی کریں گی اور ہمیں جنگیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ وہ سارے کے سارے وہاں پر لکھا ہے کہ تب یہ شروع ہوگا، اور یہ اب شروع ہو چکا ہے۔ میں نے اور آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں میں نے اور آپ نے کیسی زندگی گزارنی؟ کیا ہم خدا کے کلام کو کھول کر اس کو پڑھتے اور پھر صرف پڑھتے ہی ہیں، یا خدا کے کلام کو صرف سنتے ہی ہیں، یا اس پر عمل بھی کرتے ہیں؟ عمل کرنا سب سے بڑی بات ہے کہ خداوند کا کلام میری اور آپ کی زندگی سے نظر آئے، اور خداوند کو ہمارے روپے پیسوں کی ضرورت نہیں، کیونکہ دینے والا تو خداوند ہی ہے۔ وہ اپنے محبوب کو نیند میں ہی عطا کر دیتا ہے کیونکہ وہ پیار کرتا ہے، اس سے ہماری زندگیوں کی ضرورت ہے۔ خداوند ہمارے دلوں کو مانگتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم اپنے دل اس کو دے دیں، ہم اپنے دلوں کو تبدیل کریں، اور جب دل تبدیل ہو جائیں، جب لو خداوند کے ساتھ ہو، جب ہم خداوند یسوع کے ساتھ جڑ جائیں میرے عزیزو، پھر دنیا کی مشکلات اور مصیبتیں ہمیں نہیں نظر آتی، پھر ہمیں صرف یسوع نظر آتا ہے، کیونکہ اس نے کہا دنیا کے آخر تک میں تمہارے ساتھ ہوں، اور وہ اپنے وعدوں میں سچا ہے، اس کے وعدے سارے ہاں میں ہیں، اور وہ بے شک ہمارے ساتھ رہے۔ اب ہمیں سوچنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ جو بقیہ ہے، یہ جو ہم بچ گئے ہیں، ہم تو پہلے ہی مائنارٹی اور تھوڑی تعداد میں پاکستان کے اندر ہیں، ہم کیسے بحالی کی طرف آئیں، کیسے ہم اپنے اس امیج کو جو شیٹر ہوا ہے اس کو کیسے بحال کریں؟ اس کے لیے ہمیں اجتماعی دعا کی ضرورت ہے۔
مل کر دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایک بڑے خاندان کا حصہ ہیں. کلیسیا پاکستان جو پاکستان میں بسنے والے سارے کے سارے مسیحی ہیں، ایک خاندان ہے. جب تک مل کر ہم دعا کریں کہ خداوند ہمیں بحالی کی طرف لے کر آئے، اور خداوند ایسا کرتا ہے. خداوند اپنا رحم کرتا ہے، خداوند اپنا فضل اور ترس ہماری زندگی پر کرتا ہے، اور خداوند ہی ہے جو دلوں کو تبدیل کرتا ہے. اس لیے میرے عزیزو، جب ہم خداوند کے سامنے جھکیں تو خداوند سے مانگیں، کیونکہ اس نے کہا مانگو تو تمہیں دیا جائے گا. ہم حکمت بھی خداوند سے مانگے، دانائی بھی خداوند سے مانگے، امتیاز کی روح خداوند سے مانگے، تاکہ کوئی ہمیں جھوٹی تعلیم نہ دے سکے، تاکہ کوئی کڑوے بیج ہماری زندگی میں نہ بو سکے، بلکہ ہم پہچان سکیں اور خدا کے سامنے آ کر اس کی شکر گزاری کر سکیں. میرے عزیزو، خداوند چاہتا ہے کہ ہم ایک ایسی بھرپور مسیحی زندگی گزاریں، اپنی آنے والی نسلوں کے بارے میں ہم فکر کریں، اپنے بچوں کے بارے میں فکر کریں کہ ہم ان کی تربیت اس طور سے کریں کہ وہ کلام کو سنیں بھی، کلام کے مطابق زندگی بھی گزاریں، اور وہ مضبوط ہوں اپنے ایمان میں بھی، اور مشکلات کو بھی ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، تاکہ جب وہ آزمائش پڑے تو یہ خدا کا کلام ان کی زندگی میں ان کی مدد کرے. ہم اکثر مصیبت میں، مشکل میں ہم 23 زبور پڑھتے ہیں، 91 زبور ہم پڑھتے ہیں، گاتے بھی ہیں. ہم جب کووڈ تھا تو لوگوں نے لکھ کے بعد یہ دروازوں کے اوپر لگایا ہوا تھا یہ زبور، اور بے شک خدا نے، وہ اتنی بڑی آفت تھی، اس میں خدا نے ہمیں سنبھال کر رکھا، خدا نے ہمیں زندگی دی. ہمارے ارد گرد دہنے بائیں کتنے لوگ ہیں جو خداوند میں سو گئے، لیکن خدا نے ہمیں محفوظ رکھا. یہ سب سے بڑی بات ہے اس کی وفاداری کی، کہ خداوند ہم سے پیار کرتا ہے. اور یہی درس خداوند نے دیا، ایک دوسرے سے محبت رکھو جیسے میں نے تم سے محبت. آج ان نفرتوں کے دور میں، آج ان لڑائی جھگڑوں کے دور میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم محبت کا پرچار کریں. ہمیں تو سکھایا یہی گیا ہے کہ ہم محبت کا پیغام لے کر جائیں. یہی انجیل کا پیغام ہے. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی لائے. اور خدا کے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے. اور ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اس بات کے لیے کہ خدا نے ہمیں زندگی عطا کی ہے، کیونکہ جن کے پاس نہیں ہے ان کے پاس زندگی نہیں. آج فرض اور ہماری زندگی میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ کتنی زندگیوں کے سامنے جا کر ہم نے یسوع کی گواہی دی. کتنے لوگوں کے لیے ہم نے دعا کی ہے جو خداوند کے گھر میں نہیں آتے. کتنے لوگوں کے لیے ہم گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کرتے ہیں جو طرح طرح کی بدی میں پھنسے ہوئے ہیں، نشوں کی لعنت میں پھنسے ہوئے ہیں. یہ میرا اور آپ کا فرض ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کریں کہ خدا ان کی زندگی میں وہ وقت لے کر آئے جب خدا ان کو توڑے کہ وہ توبہ کرنے کے لیے آئیں خدا کے سامنے اور ان کی زندگیاں تبدیل ہو جائیں. یہ ہے ایک بھرپور مسیحی زندگی جو ہم خدا کے کلام کے مطابق گزاریں. جب ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں میرے عزیزو تو ہمارے دل جوش سے بھر جاتے ہیں. یہ وہی ہے جو بیج بونے والے نے جب بیج بویا، کچھ راہ پر گرا، کچھ سخت زمین پر گرا، اور کچھ کہاں پر گرا؟ زرخیز زمین پر. اور جو زرخیز زمین پر گرا وہ 100 گنا پھل لے کر آئے. جو راہ پر گرا وہ لوگوں کے پاؤں کے نیچے روندا گیا. جو جھاڑی میں گرا وہ اگا ضرور لیکن اس کے بعد جھاڑی انہوں نے دبا لی. تو میرے عزیزو جب خدا کا کلام میری اور آپ کی زندگی تک پہنچتا ہے تو شیطان اسے چرا کر نہ لے جا سکے، بلکہ ہم اس کو اپنی زندگی میں رکھ کر اس پر غور کر کے اس کے مطابق زندگی گزارنے والے بن سکیں، تاکہ ہم اپنی زندگیوں سے خداوند کے نام کو چلا دیں. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے. تھینک یو بشپ صاحب اس اچھے شیریں اور میٹھے کلام کے لیے، اور ان کلام کی سچائیوں کے لیے جو آپ نے ہماری زندگیوں تک پہنچائی ہیں اس کلام کے وسیلے سے.
میری اور کلیسیا کی ہماری سب کی یہ دعا ہے کہ خدا آپ کو اسی طرح استعمال کرتا رہے اپنے جلال کے لیے، اور اسی طرح آپ اس کی منادی کرتے چلیں۔ آئے ہم سب مل کر اب خداوند کی شکر گزاری کریں اور اپنے ہدیے مناجاتیں خداوند کے حضور گزرالیں۔ کوائر کے ساتھ مل کر گیت نمبر 66 زبور 66 زبور آئیے دعا مانگیے۔ آئے قدوس باپ جس نے اپنے پیارے بیٹے کے خون سے ہمارے لیے ایک نئی اور زندہ راہ مخصوص کی ہے،
جس سے ہم تیرے فضل کے تخت کے پاس آ سکتے ہیں۔ گو ہم نالائق ہیں، پھر بھی ہم اسی کے وسیلہ سے تیرے پاس آتے ہیں، اور آج جسے تیری منت کرتے ہیں کہ تو ہم کو اور ان نذرانوں کو قبول فرما اور اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ سب چیزیں تیری طرف سے ملتی ہیں اور تیری ہی چیزوں میں سے ہم تجھے دیتے ہیں، آمین۔ آئیے دعا مانگے۔ اے یسوع اچھے سردار کاہن، جیسے تو اپنے شاگردوں کے بیچ میں تھا ویسے ہی ہمارے درمیان حاضر ہو، روٹی توڑتے وقت اپنے آپ کو ہم پر ظاہر کر۔ اے یسوع اپنے روح القدس سے ہمیں اس روٹی اور مے کی تقدیس کر، تاکہ وہ ہمارے لیے تیرا بدن اور خون بن جائیں، کیونکہ تیرے وسیلے سے اے یسوع ایک ہی روح میں باپ کے پاس ہم سب کی رسائی ہوتی ہے۔ خداوند تمہارے ساتھ ہو، اپنے دل عالم بالا پر لگاؤ۔ ہم اپنے خداوند خدا کا شکر کریں۔ یہ نہایت واجب و مناسب اور ہم پر فرض بھی ہے کہ ہر وقت اور ہر جگہ تیری شکر گزاری کریں۔ آئے خداوند مقدس باپ قادر مطلق اور ازلی خدا، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس بات کے لیے خداوند کہ تو نے ہمیں زندوں کی سرزمین پر رکھا، ملک پاکستان میں رکھا۔ خداوند ہم تیرا شکر ادا کرتے اور دعا مانگتے ہیں اپنے ملک کی سلامتی کے لیے اور ترقی کے لیے۔ اس بات سے فرشتوں اور مقرب فرشتوں اور کل آسمانی گروہ کے ساتھ مل کر ہم تیرے جلیل نام کی حمد و تعظیم کرتے اور ہمیشہ یوں تیری ستائش کرتے ہیں۔ قدوس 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 خداوند رب الافواج، آسمان اور زمین تیرے جلال سے معمور ہیں۔ آئے خداوند تعالیٰ تیرا ہی جلال، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آیا ہے اور آنے والا بھی ہے، عالم بالا پر ہوشنا۔ واقعی قدوس، واقع مبارک ہے تو آسمانی باپ، تو جس نے اپنی اس بڑی شفقت سے جو انسان کی طرف ہے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو بخشا کہ وہ ہمارا فدیہ دینے کے لیے صلیب پر موت گوارا کرے۔ اس نے اس پر اپنے آپ کو ایک ہی بار نظر چڑھا کر کل جہان کے گناہوں کے لیے ایک پوری، کامل اور کافی قربانی نظر و معاوضہ دیا۔ ہم اس کے دکھ اور موت کو تیرے سامنے یاد کرتے ہیں۔ تو اس کی قربانی یاد کر کے ہم پر اور اپنی پوری کلیسیا پر رحم کر، اسی کے وسیلہ سے جس نے ہم کو فرمایا کہ جب تک میں پھر نہ ہوں تم ایسے ہی کرتے رہنا۔ جس رات وہ پکڑوایا گیا اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور اپنے شاگردوں کو دے کر کہا، لو کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جاتا ہے، میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرو۔ اسی طرح اس نے کھانے کے بعد پیالہ بھی لیا اور شکر کر کے ان کو دیا اور کہا، تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ نئے عہد کا یہ میرا خون ہے جو تمہارے اور بہتوں کے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ جب کبھی پیو میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرو۔ آمین۔ اے خدا، ہم تیری موت کو یاد کرتے ہیں، ہم تیرے جیو کی یاد کرتے ہیں، ہم تیری دوسری آمد کا انتظار کرتے ہیں۔ آئے مسیح تیرا ہی جلال ہو۔ جس طرح ہمارے منجی یسوع مسیح نے ہمیں حکم دیا اور سکھایا، ہم دلیری سے کہتے ہیں، آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور ہمارے قصوروں کو معاف کر کہ ہم بھی اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ابد تک تیرے ہیں، آمین۔ اس سے پہلے کہ ہم خداوند کی میز کے پاس آنے کی دعا میں شامل ہوں، چند لمحے خاموشی میں اپنے خدا کے سامنے جب ہم حاضر ہیں
تو اپنے دلوں کو خداوند کے سامنے ڈھیلیں اور اپنی خاص مناجات خداوند کے سامنے رکھیں، کیونکہ خداوند دلوں اور گردوں کو جانچتا ہے۔ خداوند کی میز کے پاس آنے کی دعا میں ہم سب شامل ہوں، ہم سب مل کر کہیں، آئے رحیم خداوند، ہم اپنی راست بازی پر نہیں بلکہ تیری گناہ گو اور بڑی رحمتوں پر بھروسہ کر کے تیری اس میز کے پاس آنے کی جرت کرتے ہیں۔ ہم تو اس لائق بھی نہیں کہ جو ٹکڑے تیری میز پر سے گرتے ہیں چنے، لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے۔ اس لیے آئے کریم خداوند یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ وہ ہمارے گناہ آلودہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کیے جائیں، اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ آمین۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ اے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، اے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا مبارک بدن تو تمہارے گناہوں کے واسطے توڑا تھا، اس لیے اور خدا کا شکر ہے۔ خداوند کی پاک میز تیار ہے، آئیے ہم ایمان کے ساتھ خداوند کے بدن اور خون میں شامل ہیں۔
कोई भाई या बहन या बुजुर्ग ऐसा तो नहीं जो सामने नहीं आ सकता, वो अपना हाथ खड़ा करे ताकि हम उसके पास आकर में बतौर अपने फर्जंद कबूल कर लिया है और हमें उसके नहायत बेशकीमत बदन और खून की रूहानी खुराक से सैर किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी का वादा किया है। हम इन बख्शिशों के लिए जो बयान से बाहर हैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ़ करते हैं और अपने आप को अपनी रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हुजूर गुज़रानते हैं ताकि पाक और ज़िंदा कुर्बानी हो जो हमारी माकूल इबादत है। हमें फजल बख्श ताकि हम इस जहान के हम शक्ल ना बने बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाएं और यूं तेरी नेक और कामिल मर्ज़ी सीखें और इस जहान में इसी तरह तेरी फरमाबरदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे सब मुकद्दसों समेत खुशी मनाएं। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से जो तेरे और रूहुल कुद्स के साथ वाहिद खुदा अब्दुल अबाद जीता और सल्तनत करता है। आमीन। हम्द और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और ताकत अब्दुल अबाद हमारे खुदा की हो। आमीन। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप बेटे और रूहुल कुद्स की बरकत तुम पर हो और तुम्हारे साथ हमेशा रहे। आमीन। जमायत बैठ जाए। हम खुदा के खादिम का शुक्रिया अदा करते हैं और ख़ास तौर पर बिशप आज़ाद बादशाह साहब का। उन्होंने मुझे रेस्ट दी है इसलिए मैं आज बैठा रहा हूँ, लेकिन सर में आप रिपोर्ट दें, अगली दफ़ा खुदा के फजल से काम करूँगा। लेकिन ये जब चाहें आ सकते हैं, आपका चर्चा सर जब चाहें आप हमें कहें। मैं चंद एक बातों के लिए आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। एक तो अलिहा हैमिल्टन का और एलियाना वोंग का और सारा गिल का। संडे स्कूल में एसी नहीं था, इसके लिए हदिया आना शुरू हो गया। हम आपके शुक्रगुजार हैं और ख़ास तौर पर इस बात के लिए कि मैं पिछले जो कुछ बीमारी में मुब्तला हुआ, आपकी दुआओं से, आपके प्यार से और जिन लोगों ने हॉस्पिटल में भी मदद की, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं जल्द ठीक हुआ हूँ। जो थोड़ी बहुत है कमजोरी एक दिन में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन हम आपकी दुआओं के शुक्रगुजार हैं और मैं इस बात को समझता हूँ मैं आपके बगैर नहीं रह सकता और आप मेरे बगैर नहीं रह सकते। तो ये आपकी मोहब्बत ने मुझे ठीक कर दिया। क्वायर के लिए बहुत शुक्रिया, अहमद सदा के लिए शुक्रिया, पादरी सुशील के लिए और बिशप साहब के लिए कि आप मेरी आपसे गुजारिश है कि आप कदमों पर खड़े हो जाएं, अपने दाहिने हाथ को खुदा के खादिम की तरफ बढ़ाएं और दुआ मांगें। बरबर के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमसे प्यार करता और खुदा हमारी फ़िक्र करता है। खुदा तेरे खादम को तेरे छेदे हुए हाथों में देते हैं और खुदा इनकी ज़िंदगी और सलामती के लिए और ख़िदमत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदा तो अपना देना कुदरत वाला, शफ़क़त वाला, शिफा वाला हाथ इनकी ज़िंदगी पर बढ़ा। हम मिलकर तेरा शुक्र अदा करते हैं कि खुदा तूने अपने खादम को संभाल लिया है। खुदा हम ये भी ईमान रखते हैं कि तूने अपने शिफा के अमल को शुरू कर दिया है। हम सब मिलकर मिन्नत करते हैं खुदा कि तू उनको कामिल शिफा, सेहत और तंदरुस्ती दे। सारी कमी कमज़ोरी को तू अपने यीशु नाम के वसीला से दूर कर और बहाल कर दे। हम ये सब कुछ खुदावंद तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं। आमीन। तशरीफ़ रखे। उस दिन भी जब मेरा पता करने के लिए आए बिशप साहबान, तो इन्होंने बड़ी मोहब्बत का इजहार किया कि आपने कुछ नहीं करना, छुट्टियाँ करें, क्योंकि खुदा चाहता है कि आपने काम बड़ा किया और इसलिए वो रस चाहता है। और इन्होंने कहा कि दुआ करें कि खुदा ने आपको रस का टाइम दिया है, इसलिए आप लोग भी दुआ करें। खुदा के फजल से ये उसका फजल है कि वो हमें परेशानी से खुशी में बदल देता है। लेकिन उन लोगों के लिए शुक्रिया जो लोग प्यार और मोहब्बत का इजहार करते हैं। कई लोगों को नहीं पता था, लेकिन ये गुज़रे दिनों में चूँकि मैंने सफ़र बड़ा किया है, वो बड़ी प्रोग्राम थे मेरे, मौसम जैसा भी होता था मैं निकल जाता था, लेकिन खुदा का शुक्र है कि मैं ठीक हूँ और आपकी दुआओं से ठीक रहूँगा। सर आपका बहुत शुक्रिया आपके आने के लिए।